अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 8 जुलाई मंगल का दिन था। मंगल अडयाला जेल में मुलाकातों का दिन था। अलीमा खान भी पहुंची, कामयाब स्ट्रीट मूवमेंट करके उन्होंने भी बड़े ऐलानात किए। मरियम नवाज ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बहुत कुछ हुआ, हंगामा खेज दिन था। जाहिर है कश्मीर के इलेक्शन के बाद और जो झुरलू इलेक्शन हुआ उसके बाद पहला दिन था। मेरे लिए ये चीज अहम नहीं है कि आज के दिन अलीमा खान ने क्या बड़ा ऐलान किया है, या पीटीआई क्या करने जा रही है, या कश्मीर के अंदर किस तरह का इलेक्शन करवाया गया है, या मरियम नवाज ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या बताया है। अहम चीज क्या है कि कश्मीर के अंदर होने वाला जुल्म और उस जुल्म पर पाकिस्तानियों समेत पाकिस्तान के मीडिया की, पाकिस्तानी अदारों की खामोशी, जिस तरह से लीगी बदमाशों को लाइसेंस दे दिया गया है कि वो बजाय इसके कि जुल्म के खिलाफ बोलें, उल्टा टीवी स्क्रीनों पर आकर उस जुल्म को जस्टिफाई करें। नहीं बोल सकते सारे जुल्म के खिलाफ, सबकी नहीं हिम्मत होती, सबके घर में इतने, जिसे पंजाबी में कहते हैं, इतने दाने भी नहीं होते। नहीं बर्दाश्त होता मुझे कहें कि तुम बढ़ चढ़ के जुल्म के खिलाफ बोलो, तो भाई फिर मैं बोल तो लूंगा, फिर मैं कहां जाऊंगा, आप किधर होंगे। खामोश तो रह सकते हैं ना। यानी बुजदल से बुजदल इंसान भी एटलीस्ट जुल्म की फेवर में ना बोले, जुल्म के खिलाफ भी अगर नहीं बोल सकता ना बोले, खामोश तो रह सकता है ना। अपनी जबान को ताला तो लगा सकता है ना। जुल्म को दिल के अंदर तो जुल्म कह सकता है। जो बदमाशी हुई है, जो जुल्म हुआ है, जरा मैं वो आपके सामने रख लूं, बाकी सारी चीजें बाद में। बल्कि उससे पहले जब ये जुल्म हो रहा है ना, ये याद रखिएगा, वक्त गुजर जाते हैं, मुश्किल से मुश्किल वक्त, बड़े से बड़ा जुल्म गुजर जाता है, हुकूमतें भी चली जाती हैं। मरियम नवाज अरशद शरीफ को शहीद किया गया, केक काट रही थी। जब भी पाकिस्तान में जुल्म होता है, उधर इस्लामाबाद में लाशें पड़ी हुई थी, लाहौर के अंदर बसंत मनाई जा रही थी। कश्मीर में जाकर कहते हैं मैं कश्मीर की बेटी हूं, मेरा बाप कश्मीरी है, मेरा दादा कश्मीरी था, मेरी माँ कश्मीरी थी, मेरा नाना कश्मीरी था। और अब क्या कह रही हैं, बहुत फराख दिली के साथ जमहूरियत को समझते हुए पीपल्स पार्टी को खुले दिल से अपनी हार तस्लीम करनी चाहिए थी, लेकिन आज जिस किस्म की सख्त जबान इस्तेमाल की गई और गुस्सा दिखाया गया, उसे सुनकर बहुत अफसोस हुआ। और इसी तरह के यानी इलेक्शन के हवाले से उनके जितने बयान है ना मेरे सामने, इलेक्शन के हवाले से, ओ बीबी आप एक बड़े मनसब पर हैं, आप अभी कल ही कह रही थी कि मैं भी कश्मीरी, सारा टब्बर भी कश्मीरी, तो आप उस जुल्म के खिलाफ ही बोल लेती। अगर आप इतने ही कश्मीरी हैं, छोड़ देना। मैं जरा कुछ और बयान आपके सामने रखता हूं। ये आपके मुल्क के वज़ीर दिफा है ख्वाजा आसिफ, जो रावला कोट वालों को कश्मीरी नहीं मानते। भाई ना मानो कश्मीरी, इंसान तो उनको मान लो ना, इंसान तो वो है ना। कहते हैं जो लोग फोर्सेस के लोगों को शहीद कर रहे हैं, इनके साथ कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। मैं उन लोगों को हिंदुस्तान की सफ में देखता हूं। यानी हिंदुस्तानी एजेंट उनको बना दिया और डाल दिया कि ये तो फोर्सेस को मार रहे हैं, ये तो है ही जालिम, ये तो मुसल्ला लोग हैं। अच्छा छोड़ दें, राना सनाउल्लाह उससे भी यानी 2 हाथ आगे निकल गए और उनके भी बयानात इसी तरह के कि आपका सवाल तरीके आज़ादी कश्मीर के खिलाफ है। साफी ने सवाल किया ना कि फायरिंग हुई है, वहां पे लोग मरे हैं। मीरपुर में कल पूरा दिन सहाफियों ने वहां फायरिंग क्यों रिपोर्ट नहीं की। इलेक्शन और अवामी मैंडेट को रोकना कहां की तहरीक है। यानी वो कह रहे हैं कि ये इलेक्शन रोकना चाहते हैं, इसलिए इस तहरीक को कुचला जा रहा है। जबकि बैरिस्टर गौर मैं कुछ और सहाफ़ी जिनको कहा जाता है जी नून लीग के सहाफ़ी हैं, वो सहाफ़ी, ताकि ये बताने का मकसद ये कि आप सामने फैक्ट्स आ सके, कि एक न्यूट्रल तजिया आ सके कि कश्मीर के अंदर हुआ क्या है। अगरचे वो तस्वीरें जो मेरे पास है ना, जो वीडियोज हैं, वो ना मैं आपके सामने रख सकता हूँ, ना वो बर्दाश्त कर सकते हैं लोग। लाशें, वो गिरे हुए नौजवान जिस तरह से खून में लत पाते हैं, वो जाहिर सोशल मीडिया की पॉलिसी नहीं है, सोशल मीडिया पे इस तरह का खून खराबा नहीं रखा जा सकता। बैरिस्टर गौर कहते हैं आज़ाद कश्मीर में लोग मरे पड़े हैं और इनको अपनी सीटों की पड़ी हुई है। बैरिस्टर गौर जैसा शरीफ बंदा भी ये कह रहा है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर लोग मरे हुए हैं। अच्छा, उसके बाद हामिद मीर नामवर सहाफ़ी कहते हैं एक शायर ने बहुत साल पहले पाकिस्तान टूटने से पहले वार्निंग दी थी, गोली से मसला हल नहीं होगा, बंदूक वालों ने इसे गिरफ्तार कर लिया था। उस शायर के अल्फाज आज भी गूंज रहे हैं, मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, वतन का चेहरा खून से धो रहे हो, गुमा तुमको कि रास्ता कट रहा है,
یقین مجھ کو کہ منزل کھو رہے ہو. چھوڑ دے حامد میر کو. باغی ہیں آسما شرازی جن کے بارے میں تاثر ہے کہ اینٹائی عمران خان ہے. کہتی ہیں راولا کوٹ کی صورتحال پر ایک مبہم خاموشی ہے. سیاسی جماعتیں اور میڈیا منہ چھپا کر شتر مرغ کی طرح آنکھیں بند کیے بیٹھا ہے. طاقت کا استعمال قطعی طور پر کسی صورت مناسب نہیں ہے. سیاستدان بعد میں لکیر پیٹنے سے بہتر ہے کہ ابھی میدان میں کودیں ورنہ دیر ہو جائے گی. آسما شرازی صاحب کا کہنا ہے کہ اتنی نفرت بڑھ گئی ہے, اتنی گولیاں چل رہی ہیں, لاشیں گر رہی ہیں, بعد میں آپ پچھتائیں گے کہ آپ کس کے سہولت کار بنے ہوئے تھے. تو اور دیکھیں نا رانا ثناءاللہ جیسے لوگ رو رو کے جیل سے خط لکھتے تھے صحافیوں کو کہ میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. خواجہ آصف صاحب کو چھوڑ دینا, ان کا ذکر نہ کریں. وہ یعنی خواجہ آصف کو چھوڑ دے, ڈسکس ہی نہ کریں نا, کہ بندہ کہے کہ بڑی انٹلیکچوئل شخصیت ہے, بڑے دانشور ہیں, بڑے کو فلاسفر ہیں, ان کی تو بات ہی نہ کریں. بہرحال یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ صورتحال بنی ہوئی اور پراپیگنڈا کیا ہو رہا ہے, جیو نیوز کیا چلا رہا ہے, آپ کا میڈیا کیا چلا رہا ہے. آزاد کشمیر میں قانون نافذ کرنے والے اداروں نے کارروائی کے دوران کالعدم ایکشن کمیٹی کے مسلح ملزم کو گرفتار کر لیا. سیکورٹی فورسز کا کارروائی میں راولا کوٹ سے گرفتار ملزم زہیب سے امریکی ساختہ رائفل بھی برآمد. لو جی, امریکی اسلحہ آزاد کشمیر سے برآمد ہو رہا ہے. یہ تو بہرحال صورتحال ہے اور صورتحال افسوسناک ہے. بھائی کشمیر کو چھوڑ دیں. عمران خان جو 3 سالوں سے جیل میں ہے, میاں جاوید لطیف کا آج ایک بیان آیا, کہتے ہیں عمران خان نے مردانگی سے جیل نہیں کاٹی بلکہ سہولت کاری سے جیل کاٹی ہے. اس کو سہولت کاری ہو رہی ہے. وہ بھائی چھوڑ دو. میاں نواز شریف بیڈ, اے سی, اور اس کے باوجود وہ بھاگ گئے تھے. ایک مرد کا بچہ ڈٹا ہوا ہے 3 سالوں سے ایک جیل کی کوٹھڑی کے اندر بند ہے, جہاں پہ نہ بجلی ہے, نہ پنکھا ہے, نہ اے سی, نہ کچھ, نہ کوئی سہولت, نہ ملاقات, نہ اخبار, نہ ٹی وی, اور کہہ رہے سہولت کاری. یعنی یہ کہ جب کوئی بندہ جیل کے اندر مر جائے تو اس سے تب جا کے ان کو ٹھنڈ. کتنے بڑے فرعون ہیں ویسے, کس طرح کے یہ لوگ ہیں, کب ان کو ٹھنڈ پڑے گی. یہ میرے سامنے کشمیر کی ویڈیوز ہیں. میرپور آزاد کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے حق میں ریلی, مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کی فائرنگ, زخمیوں کی اطلاعات. تو بہرحال یہ رائفلیں برآمد اور میڈیا یہ سما نیوز چلا رہا ہے. کالعدم ایکشن کمیٹی کے غیر مسلح ہونے کے نام نہاد دعوے, رائفلیں برآمد, یہ برآمد. بہرحال یہ جتنا بھی لمبا میں سر پیڑتا رہوں, ضیاء الحق کے صاحبزادے ہیں اعجاز الحق, وہ کہہ رہے ہیں یہ کاکروچ جو ہے نا انڈیا کے اندر, انڈیا کے ڈائنامکس اور ہے, پاکستان کے اور ڈائنامکس ہے. پاکستان کے اندر اگر کوئی کاکروچ اٹھے گا تو ہمارے پاس بڑا تگڑا سپرے ہے, ہم اس سپرے سے کاکروچ کو مار دیں گے, کچل دیں گے. یعنی وہ کہتے ہیں انڈیا کے اندر انقلاب آ سکتا ہے, یعنی یہ انڈیا کے اندر ہو سکتا ہے, پاکستان کے اندر یہ ماحول نہیں ہے. بہرحال یہ صورتحال ہے. علیمہ خان نے آج گفتگو کی اڈیالہ کے باہر, انہوں نے کہا کہ یہ بالکل ٹھیک ہے, ہم نے فیصلہ کر لیا ہے, دما دم مست کلندر ہوگی, اب ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, کسی صورت بھی نہیں ہٹیں گے. علیمہ خان نے کہا شاہد خٹک بالکل ٹھیک کہا شاہد خٹک نے کہ اگست کا مہینہ عمران خان کی رہائی کا مہینہ ہے, ہم نے اتنی سڑکیں گرم کر دینی ہیں, اس حد تک معاملات آگے لے جانے ہیں کہ ان کو عمران خان کو رہا کرنا پڑ جانا ہے. تو بہرحال صورتحال خراب ہے, ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے. صحافی آپ کو بتائیں نہ بتائیں, جھوٹ بولیں, پراپیگنڈے کریں, خاموش رہیں, معاملات خراب ہیں. پاکستان کے اندر جو تجربے کیے گئے, گلگت بلتستان کے اندر جو تجربے کیے گئے, اس سے بھیانک تجربات آزاد کشمیر کے اندر ہو رہے ہیں. ہم مقبوضہ کشمیر کو رپورٹ کرتے تھے گلے پھاڑ پھاڑ کے. انڈیا نے مجھے 2021 کے اندر بین کر دیا تھا کہ یہ جی پراپیگنڈا کرتے ہیں, ٹیررسٹ ہیں, را کے ایجنٹ ہیں, اور سوری یہ ISI کے ایجنٹ ہیں. اب صورتحال یہاں پہ بھی کوئی مختلف نہیں ہے. اللہ اس ملک پر رحم کرے. پاکستان زندہ باد.